नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तंदुरुस्ती हजार नेमत में आपका मेज़बान हकीम मोहम्मद अव्वर भंडेरी हाजिर खिदमत। नाज़रीन, तंदुरुस्ती हजार नेमत जैसा कि उन्वान है प्रोग्राम का, इससे आप बाखूबी अंदाजा लगा सकते हैं कि दुनिया की तमाम नेमतों के आगे, आपके पास कितने पैसे हों, गाड़ियां हों, बंगले हों, जायदादें हों, अगर आपकी सेहत बेहतर नहीं तो ये तमाम चीजें बेमायने हैं। तो बुनियादी चीज जो हमारे सामने आती है वो ये कि सेहत जो है वो बड़ी अहम चीज और बड़ी कीमती है। हमारे वो बहन भाई जो अल्लाह ना करे किसी मर्ज से गुजर रहे हैं या किसी तकलीफ से गुजर रहे हैं, वो इसको ज्यादा बेहतर महसूस कर सकते हैं। हमें अपनी रजाओं में, खास तौर पे आप शहर में रह रहे हों या गांव में हों, हमें अपनी रजाओं में बतौर खास इन चीज़ों का बड़ा ख्याल रखना चाहिए, रजाओं का खास तौर पे, क्योंकि हमारे रवैये ख्वाह हमारे रहन सहन के हों, हमारे खाने पीने के हों, अगर वो सादा और बेहतर होंगे तो हमारी कारकर्दगी भी बेहतर और अच्छी होगी। और धुन टीवी में जो हम ये प्रोग्राम आपके लिए पेश कर रहे हैं तंदुरुस्ती हजार नेमत, इस प्रोग्राम का मकसद ये है कि हम आपको मुख्तलिफ छोटे छोटे टॉपिक जो हम लेते हैं मुख्तलिफ सब्जियों के या फलों के, उनकी अफादियत के मुतालिक आपको बताएं कि आप किस तरह से उसे इस्तेमाल करके अपनी सेहत को बेहतर रख सकते हैं। क्योंकि जब आपकी सेहत अच्छी होगी तो आपकी कारकर्दगी बेहतर होगी। आप किसी दफ्तर में काम कर रहे हों या कहीं कारोबार कर रहे हों, आपकी सेहत अच्छी होगी तो आप इंतहाई खुशउस्लूबी से अपने वो तमाम काम या अपने वो तमाम फराइज इंतहाई मेहनत से और यकसुई के साथ अंजाम दे सकते हैं। बात घूम फिर के वहीं आ जाती है कि सेहत। आज जो हमने नाज़रीन आपके लिए टॉपिक रखा है वो है मेथी। मेथी यकीनन आपने इसके बीज भी देखे होंगे और इसके पत्ते भी देखे होंगे। मेथी बाजारों में बहुत मामूली सी सब्जी है, लेकिन अगर इसका हम ताराना जायजा लें तो हमें अंदाजा ये होता है, बल्कि इसके लिए मैं एक हदीस कोट करूंगा, वो ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मेथी से शिफा हासिल करो। और मेथी में जो फवायद हैं वो अगर मेरी उम्मत को पता चल जाए तो वो इसे सोने के भाव खरीदने से भी दरियक नहीं करेगी। आप इस हदीस से मेथी की अफादियत का अंदाजा कर सकते हैं कि इसमें कितनी सलाहियतें, कितनी खूबियां, इसमें तिब्बी और ग़िज़ाई खूबियां कितनी हैं मौजूद। जब हम इसका तफसीली जायजा लेते हैं और इसके मुतालिक जब हम जदीद तहकीक को भी सामने रखते हैं जो आज तक हो रही है, तो वो सारी की सारी चीजें हर्फ ब हर्फ और बिल्कुल दुरुस्त साबित होती हैं। मेथी बुनियादी तौर पे एक सब्जी है, आपने यकीनन इसे खाया होगा, लेकिन क्या आपको इस चीज का अंदाजा है कि इस सब्जी ने जो कुदरत ने अपने कारखाने में आपके लिए पैदा की है, कितनी अहमियत और कितनी ग़िज़ाइयत है जो आपकी सेहत को बेहतर रख सकती है। मेथी का जो असल वतन है वो तो ये दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों में तो पैदा होती है, लेकिन ये एशिया के साहिली इलाकों में सदियों से लोग इसे बतौर ग़िज़ा और दवा इस्तेमाल कर रहे हैं और इससे इस्तिफादा ले रहे हैं। जदीद तहकीक ने इस बात को साबित किया है कि मेथी में आयरन और कैल्शियम की वाफिर मिक़दार मौजूद होती है। हमारे यहाँ ख़वातीन में खास तौर पे खून की बेहद कमी है, अगर वो मेथी का साग बना के इसे इस्तेमाल करें तो इससे उन्हें खून की जो कमी होगी उसका इजाला होता है, बजाय इसके कि हम आर्टिफिशियल चीजें लेके अपने जिस्म में खून की पैदाइश करें। इस नेचुरल चीज को, इस कुदरती चीज को इस्तेमाल करके हम वो चीजें हासिल कर सकते हैं। इसके साथ साथ हमारी वो 9 उम्र बच्चियां जो बलोगत की तरफ जा रही होती हैं, उनमें होने वाली पेचीदगियां और तकलीफ का भी इजाला इससे होता है, क्योंकि इसमें कुदरत ने तमाम चीजें, तमाम वाइटामिन्स और मादनियात की एक वाफिर मिक़दार मौजूद रखी है जो हमारे जिस्म को इंतहाई फायदा पहुंचाती है। मेथी के बीज को पीस के
آپ اس کے بہت سارے فوائد حاصل کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر تازہ میتھی، کیونکہ سردیوں کے موسم میں یہ پیدا ہوتی ہے، اس کا مزاج گرم اور خشک ہے، اگر یہ موسم میں نہیں ہے تو آپ اس کے بیج استعمال کر سکتے ہیں. لیتا ہے جو اس کے پتے دیتے ہیں. میتھی کے پتوں کا لیپ بنا کر نہانے سے پہلے اگر آپ اپنے سر پہ اسے لگائیں لیپ کو، اور آدھے گھنٹے کے بعد اپنا سر نیم گرم پانی سے دھو لیں، تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے بال اس میتھی کے استعمال سے لمبے، سیاہ اور چمکدار ہو جائیں گے، ریشمی بالکل ایک دم ملائم. تو یہ جہاں آپ کو جسمانی فائدے پہنچا رہی ہے، وہاں آپ کی خوبصورتی میں بھی اضافہ کر رہی ہے. اسی طریقے سے ہمارے یہاں بچے اور ہماری بچیاں جو سن بلوغت میں داخل ہوتی ہیں، اگر ان کا آئلی فیس ہوتا ہے تو بعض آپ دیکھا ہوگا کہ ایکنی یا کیل مہاسے جو ہیں یہ بہت زیادہ ان کے چہرے پہ ہو جاتے ہیں اور یہ ان کو نوچتے ہیں. یہ ایسا نہ کریں، بلکہ میتھی کا لیپ بنا کے وہ چہرے پہ اس کا ماسک لگائیں اور آدھے گھنٹے کے بعد نیم گرم پانی سے چہرہ دھو لیں. اس کو استعمال کرنے سے کیل، مہاسے اور چھائیاں جو ہیں وہ دور ہوں گی، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کے چہرے میں نکھار پیدا ہوگا. اور نکھار پیدا ہونے کے ساتھ ساتھ کیونکہ ہر شخص چاہتا ہے کہ میں خوبصورت لگوں، خواہ وہ مرد ہو یا عورت، یہ انسانی فطرت ہے، تو آپ کمزور بھی نظر آئیں گے اور خوبصورت بھی نظر آئیں گے. لیکن کچھ عرصے اسے استعمال کے بعد اس میں کسی قسم کی کوئی مصنوعی چیز تو موجود ہے نہیں، بالکل نیچرل ہے، بالکل قدرتی ہے. اللہ تعالیٰ نے بھی ہمیں نیچرل بنایا ہے، تو ہم کیوں نہ ان نیچرل اور قدرتی چیزوں کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں. لیکن میتھی میں وائٹامنز اور معدنی اجزاء کی ایک وافر مقدار موجود ہوتی ہے، اور اس لیے یہ تمام چیزیں ہماری صحت کو بحال رکھتی ہیں. پرانے زمانے میں ہماری خواتین، ہماری دادی اماں یا والدہ، یا آپ کے بھی یقیناً جو پرانے بوڑھے گھر میں والدین ہیں وہ بتاتے ہوں گے، اب تو ہم نے بالکل اس چیز کو خیر بات کہہ دیا ہے، اگر میتھی کے پتوں کو اصلی گھی میں بھون دے اور آٹے کے اندر اس کا حلیہ بنایا جائے، اور کچھ ایسے وہ خواتین جو زچگی کے عمل سے گزری ہیں اسے استعمال کریں، تو فوری طور پہ ان کی صحت بحال ہوتی ہے اور انہیں طاقت اور توانائی ملتی ہے. اور ساتھ ساتھ جو زچگی کے بعد امراض ہوتے ہیں ان میں بھی بہت کمی واقع ہوتی ہے، وہ جلد صحت یاب ہو جاتی ہیں. تو میتھی جہاں ہماری خوبصورتی کو بہتر کر رہی ہے، وہاں اس کے ساتھ ساتھ وہ ہمارے مختلف امراض میں بھی، یعنی اگر سانس کی نالیوں میں کوئی انفیکشن ہے، معدے کی تکلیف ہے، سوجن ہے، ان تمام چیزوں میں انتہائی مؤثر ہے. اس میں کیلشیم، فاسفورس، اس میں آئرن کی کثیر تعداد موجود ہے. تو اس کے علاوہ اس میں ریشہ، رطوبت، یہ مقصد اس قسم کے اگر ہم کیمیائی تجزیہ کریں تو اس میں بے شمار چیزیں موجود ہیں جو ہمارے جسم کو ہر لحاظ سے فائدہ مند ہمارے لیے ثابت ہوتی ہیں. لہذا اس کا استعمال آپ ضرور رکھیں اور اس کو وقتاً فوقتاً اپنی غذا کا جزو بنائیں. لیکن اب چونکہ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، بلکہ ہمارا نہیں چاہتا ہے کہ ہم آپ کو خدا حافظ کہیں، لیکن چونکہ وقت کی کمی ہوتی ہے، اس لیے اس سے پہلے کہ ہم اپنے پروگرام کو ختم کریں، ہم آپ سے ضرور یہ کہیں گے کہ ہمارے پروگرام جو آپ اتنی دلچسپی اور شوق سے دیکھتے ہیں اس کا اندازہ آپ کے خطوط اور ٹیلی فون کال سے ہی ہوتا ہے. ہم آپ کے بڑے ممنون اور مشکور ہیں، دھوم ٹی وی بھی اور ہم بھی. اپنے گھر والوں کی صحت کا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ اگلے ہفتے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے. اپنے میزبان حکیم بھنڈوری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اپنی صحت کا، اپنے گھر والوں کی صحت کا